अस्सलाम वालेकुम फलक। अस्सलाम वालेकुम सितारा। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम दो दोस्तें, हम दो सहेलियां, हम दो पड़ोसने। हम दो हमजोलियां। तो फलक आज किस बात पे हम डिस्कशन कर रहे हैं? आज बड़ा मजे का टॉपिक है। और वो जो नई नई बच्चियां मदर्स माशाल्लाह बनी हैं, हाँ तो आज हम उनको जरा एजुकेट करना चाह रहे थे कि बच्चियां तो ज़ाहिर है माशाल्लाह पढ़ी लिखी हैं और सही बहुत बात है। अच्छी हैं, हाँ लेकिन कुछ मामलों में हमने ओवरऑल ऑब्जर्व किया था, तो हमने डिस्कस भी किया, तो हमने हाँ कहा कि इस टॉपिक को भी ना हमें शेयर करना जरूर चाहिए करना चाहिए। अपने व्यूवर्स के साथ कि बच्चियां जो है ना पढ़ी लिखी होने के साथ साथ ना बच्चों की देखभाल में काफी नेग्लिजेंसी का काम लेती है। हाँ उनको यानी कि बिल्कुल लापरवाही और बिल्कुल भी एक्टिव नहीं है उनकी। वो उसकी फिर वजह ये है असल के ना, मोबाइल जो है ना, ये सबसे बड़ी वजह है। क्योंकि माएँ जो है मोबाइल बैठ के स्क्रॉल करती रहती हैं, हैं। बच्चे जो मर्जी करते रहें, बिल्कुल काम खराब करें, खलारे करें। डालें, कुछ भी करें, वो वजह नहीं देखने के लिए होती। तैयार ही नहीं होते। तो बेसिकली असल में हम लोगों ने यही कहा कि अपने घर में तो चलो आप जो भी कर रहे हैं, हाँ लेकिन जब हम अक्सर बात हमारी है कि जब आप किसी के घर जाते हैं ना, हाँ तो उस वक्त भी इतना बन ठन के हेड टू टो माशाल्लाह इतनी अपडेटेड माशाल्लाह बच्चियां जाती हैं, बच्चों को तैयार किया हुआ होता है, और उसके पास सोफे पे ऐसे सच के बैठ जाना, और बच्चे अगले के घर की फनाही कर रहे हैं, हाँ तबाही कर रहे हैं, और वो कुछ भी नहीं कह रही हैं और बस देखी जा रही हैं और मुस्कुराए जा रही हैं, और बेचारा जो मेजबान है जिसका घर है वो शर्मिंदा, वो मना कर करके बेचारा शर्मिंदा हो जाता है। क्योंकि वो ज्यादा कह भी नहीं ना और सकते। सिर्फ एक ही आवाज आती है, नो, और नहीं करें, और यानी कि एक बहुत ही ना मुश्किल से ये लफ्ज उनको निकलता है, यानी कि वो उनका बच्चा जो अगले के घर की तबाही नहीं चाह रहे उनके सामने, और वो अगले के घर की वो चीजें भी निकाल लेता है जो उसको खुद भी नहीं पता होती। और वो इस तरह से इजी होकर बैठी होती है और ये शो करवा रही होती है कि देखिए जी हमारा बच्चा कितना कॉन्फिडेंट है, और जी कितना तेज है। हालांकि ये तेज नहीं होता, ये आपकी भी यानी कि एक तरह से नेग्लिजेंसी है, आपकी भी कम अकली ही मैं तो कहूंगी बच्चियों की है कि इस तरह से यानी कि ये तरबियत नहीं होती। ये अगला जो है ना वो फिर आइंदा जिंदगी में अवॉइड ही करता है, अवॉइड करेगा बिल्कुल बुलाने से, और वो बिल्कुल परेशान रहता है। देखे ना आपके घर में कोई आपकी महंगी चीज या डेकोरेशन या कोई इस तरह का चीज बच्चा छेड़ा हो, तो आप अपने घर में तो उसको 2-3 टका भी देते हैं। बिल्कुल अपनी तो कोई चीज नहीं खराब करने आपका देते। मेकअप के ऊपर बच्चा अटैक करे, आप कभी भी नहीं खराब करने देंगे। तो वही बच्चा जब आपका अपना बच्चा अगले के घर जाके उसकी महंगी से महंगी चीज को खराब कर रहा है, तो बजाय कि आप उसको तरबियत दें कि ऐसा नहीं करना, रोक बुरी बात है, और उसके आप उल्टा उसको मजे से कॉर्नर पे बैठ के मुस्कुरा के देख रही होती हैं कि जैसे इतनी बेहिस्सी भी अच्छी नहीं होती। अगले ने पैसे से ही वो चीज खरीदी है। अव्वल तो बच्चा, अगर आप कहीं जा रहे हैं अपने बच्चे को लेके, तो बच्चे को इतना पता होना चाहिए कि किसी के घर जाके इस तरह खुलेआम हर जगह पे फिरना और सारी चीजें एक्सप्लोर करना, ये नहीं होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए। तो और ये कह देना के साथ बैठे जहाँ माँ बैठी हुई है, और ये कह देना कि जी बच्चे माशाल्लाह बड़े कॉन्फिडेंट है, ये कॉन्फिडेंस नहीं होता, ये बदतमीजी होती है। और जिस तरह हम लोगों के बच्चे थे माशाल्लाह, हम लोगों ने इतने वेल ग्रूम किए थे, वो कोई पुराने दौर के बच्चे थोड़े नहीं, इतना भी पुराना दौर 80s के नहीं थे वो, माशाल्लाह ये 2010 के बाद की बात है, जब हमारे बच्चे थे तो छोटे थे, और माशाल्लाह जब भी किसी के घर जाते थे तो हम उनकी इतनी हमने ट्रेनिंग दी हुई होती थी, तो वो जहाँ हम कहते थे हम हैं आपने उधर ही रहना, बीच में एक आधा बच्चा चले शैतान होता है। तो जैसे मेरे पास भी माशाल्लाह एक बच्चा था, वो माशाल्लाह वो पूरे घर में मेरी बेटी जो है वो फिरना पसंद करती थी, लेकिन मैं फिर अगले के घर जाके बैठती नहीं थी, फिर मैं बिल्कुल खाए की तरह एक टांग उसके पीछे होती थी। हम फिर ऐसी माएँ थी, और अगर कोई बच्चा इस तरह का आ रहा है तो उसके पीछे पीछे रहना। एक सेकंड में अगर वो किसी की कोई चीज छेड़ रहा है तो मैं फौरन उसके हाथ से लेके उसको कह रही हूँ बुरी बात है, गलत बात है, नहीं छेड़ना, चलो इधर आके बैठो। यानी कि अगले को भी ये तसल्ली थी कि माँ मुस्तकिल माँ जो है कोई काम खराब नहीं करने दे रही, और उनकी एक एक चीज की यानी कि अगर उनकी कोई टूटी हुई चीज भी पड़ी हुई है ना, तो मैं उस तक को नहीं हाथ लगाने देती थी कि बुरी बात है कि उसके हाथ से लेके वापस रखना, तो उस चीज पे से ज़ाहिर है आपकी तारीफ होती है, अगला भी पुरसुकून होता है। बिल्कुल, और बल्कि माशाल्लाह बड़ी तारीफ भी मिलती है, और कि नहीं आप माशाल्लाह बड़ी जिम्मेदार मदर है। तो आजकल की बच्चियों में ना गैर जिम्मेदारी बहुत ज्यादा, बहुत गैर जिम्मेदारी है, और ऐसे नहीं होना चाहिए। बच्चे अगर माँ साथ लेके गई है तो माँ के सामने आंखों के बच्चों को रहना चाहिए। जैसे अगर माँ बैठी है ड्राइंग रूम में बैठे तो बच्चा ड्राइंग रूम में बैठा है। बिल्कुल, आप अगले के घर गए हैं और अगले के घर की
چیزوں کی حفاظت کی ذمہ داری اب آپ کے اوپر ہے. دیکھا بچہ تو بالکل جسے کہتے ہیں نا وہ تو ناسمجھ ہوتا ہے. اصل میں بچے کی پھر جس طرح گرومنگ کی گئی ہے بچے نے اسی طرح ہی کرنا ہے. بالکل. ہاں اور بچہ تو ناسمجھ ہوتا ہے, اس نے تو اپنی ناسمجھی میں اگلے کے گھر کی تباہی بھی کرنی ہے, فنائی بھی پھیرنی ہے. ظاہر ہے کچھ بچے شرارتی ہوتے ہیں, ہر طرح کے بچے کچھ بچے جو ہے نا دوسرے بچوں کو مارنے بھی لگ جاتے ہیں اور وہ بہت زیادہ ہاتھ چھوٹ ہوتے ہیں. چھوٹ ہوتے تو ہیں. آپ کو جب پتہ ہے کہ آپ کا بچہ اس نیچر میں ہے کہ وہ ایک دم مار بھی دیتا ہے یا چیزیں توڑ بھی دیتا ہے یا گرا بھی دیتا ہے, تو آپ اس کو ایک لمحے کے لیے بھی اس کے سے آپ جدا نہ ہو, نظروں سے نہ اوجھل کریں, اس کے آپ ایک ٹانگ ساتھ ساتھ کھڑی رہیں, کیونکہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اگلے کے گھر کی بھی چیزوں کا ظاہر دھیان رکھیں. اگلے نے بالکل اتنی ہی محنت سے اور پیسے سے خرچ, یہ نہیں کہنا چاہیے کہ جی بچہ قیمتی نہیں ہے اور ان کو اپنی ڈیکوریشنز کی پڑی ہوئی ہے, بچہ بیچارہ روئے, ایسی بات نہیں ہے, یہ بدتمیزی ہوتی ہے. یہ ایک تمیز میں آتی ہے, یہ تمیز چیز میں آتی ہے. کہ آپ بالکل نے اپنے بچے کو کیا سکھایا ہے, ایجوکیٹ کرنا اور چاہیے. یہ بچے کا قصور نہیں ہوتا, بلکہ ماں کے اوپر آتی ہے یہ بات بالکل کہ بالکل ماں نے بچے کو کیا سکھایا ہے. بالکل یہ نہ کہیں کہ جی اگلے کو ڈیکوریشن کی پڑی ہوئی ہے, بچہ جتنا مرضی روئے. اس میں اب آپ کی اپنے بچے کی آپ کی تربیت کا قصور ہے کہ آپ بچے کو ایسا بگاڑ رہی ہیں, ایسا بنا رہی ہیں. کیونکہ جب وہی بچہ آپ کے مہنگے سے مہنگے برانڈیڈ میک اپ کو ہاتھ لگائے گا تو آپ کیسے سنتی ہیں, آپ تو نہیں لگانے دیتی. اور آپ کی اچھی سی اچھی جیولری کی اگر کوئی آپ یا تو اپنے گھر میں مہنگے سی مہنگی چیز اس کے سامنے رکھیں گے, بیٹا توڑو. بالکل. اور کچھ بچے تو کھانے پینے کی چیزوں کی بڑی فنائی مارتے ہیں بہت زیادہ, اور جو ضائع ہو رہا ہے اور جو کھلارا پڑ رہا ہے, گند پڑ رہا ہے, بالکل میزبان بیچارہ تو مجبور ہوتا ہے نا, وہ نہیں کہہ سکتا, وہ بیچارے اپنے کارپیٹ کو خراب ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوتا ہے, فرش کے اوپر کچرا. اور مائیں, اور یہ نہیں کہ وہ یہ نہیں دیکھتی کہ رزق کی بے حرمتی ہو رہی ہے, وہ یہ, اور پیروں میں ایک چیز جا رہی ہے, کچرا پیروں میں جا رہا ہے. بلکہ آپ یقین کریں کہ میں جب اپنے بچوں کو کسی کے گھر لے کے جاتی تھی تو میرے پرس میں یہ ساری پریکاشنز ہوتی تھیں. میرا جو بیبی بیگ ہوتا تھا اس میں ایک چھوٹا سا پلاسٹک شیٹ ہوتی تھی کہ مجھے پتا تھا کہ بچوں کی اب ایک ایج ایسی آئی ہے کہ وہ خود کھانا پسند کر رہے ہیں, وہ کھلارا ڈالیں گے ظاہر ہے, اور میں کارنر میں شیٹ بچھا دیتی تھی. تو اس سے ان کی آپ یقین کریں وہ صرف یہی کہتے تھے کہ آپ جیسے سمجھدار ماں ہم نے ابھی تک نہیں دیکھی. بالکل تعریف کرتے تھے. اور یہ واقعی سمجھداری کی بات ہوتی ہے کہ ماں اتنا سوچے کہ کسی کے گھر جا رہے ہیں کسی کا کوئی نقصان نہ ہو. میں میٹ بچھا کے, بلکہ میں خود بھی اس کے پاس چیئر رکھ کے یا خود میٹ کے ساتھ بیٹھ جاتی تھی کہ آپ کھاؤ گے اس نے, اور ادھر ہی بیٹھ کے کھانا ہے, اور پلیٹس لے کے پھرنا نہیں ہے. بچے شیشے کے گلاس, شیشے کے مہنگی کروکری لے کے پھر رہے ہوتے ہیں. سچی بات ہے, ڈر لگتا ہے کہ وہ کروکری تو چلو ٹوٹ جائے لیکن بچے کو کوئی نقصان نہ ہو, بچے کو کوئی نقصان نہ ہو. کیونکہ ایسا ہوا تھا کہ ہمارے کافی جاننے والے تھے پرانے, تو ان کے اپنی فیملی میں ایک واقعہ ہوا تھا کہ بچہ شیشے کا گلاس لے کے پھر رہا تھا, اس کے ہاتھ سے گرا, وہ کانچ جو تھا وہ اچھل کے واپس اس کی آنکھ میں لگا, اور وہ بچہ تو 4-5 سال کا تھا. لائف ٹائم کے لیے اس کی ایک آنکھ ضائع ہو گئی. کتنا بڑا نقصان ہے, تو ساری زندگی کا نقصان. یعنی کہ آپ کی اس طرح کی نیگلیجنسیز جو ہے وہ آپ کے بچے کے لیے بھی نقصان کا باعث بن سکتی ہیں. تو پلیز بچیاں جو ہیں آج کل کی بچوں کو بہت زیادہ دھیان دیں, اپنے موبائل کو توجہ نہ دیں, بچوں پہ توجہ اور دیں. خاص طور پہ جب کہیں باہر جائیں نا تو اس وقت بہت زیادہ آپ بچوں کے ساتھ ایک دم ان کے سائے کی طرح ان کے ساتھ رہیں. آپ کو اپنے بچے کی نیچر کا پتا ہے کہ یہ بھائی اگلے کے گھر جا کے تھوڑا سا شوق ہو جاتا ہے, تھوڑا اوور ہو جاتا ہے کئی بچے. تو حالانکہ وہ گھر میں چاہے ایسا بہیو نہ کریں, لیکن کئی بچے باہر جا کے ہو جاتے ہیں, اریٹیٹنگ ہو جاتے ہیں. تو اب آپ نے خود اپنے بچے کو کنٹرول کرنا. بچے ہوتے پیارے ہیں, پیارے لگتے ہیں, لیکن بچوں کی کچھ اس طرح کی حرکتیں جو ہے نا, وہ پھر ماؤں کو پتا ہوتا ہے نا. تو ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کی ماؤں کو چاہیے نا کہ پھر وہ اپنے بچوں کا خود دھیان رکھیں. بالکل. تو ظاہر اگلے تو بیچارے ظاہر پیار ہی دیتے ہیں, اور وہ بیچارے ضبط کر کے بیٹھے بھی ہوتے ہیں, اپنے گھر کی پناہی پھرتے ہوئے دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور کچھ مائیں سمجھدار بھی ہوتی ہیں, بہت آج کل بچیاں پڑھی لکھی اچھی بچیاں بھی ہیں, کیونکہ ظاہر میجورٹی تو ماشاءاللہ بچیاں دھیان رکھتی ہیں, لیکن کچھ بچے ہم نے آبزرو کیے ہیں, ہماری نظر سے ایسی بچیاں گزری ہیں, تو ہم نے کہا کہ یہ چیز غلط ہے. تو جو نگلیکٹ کرتی ہیں ان کو چاہیے کہ اب اپنے آپ کو ٹرین کریں. بالکل کرنا ہو سکتا ہے کہ ہماری بات سے کوئی نہ کوئی اثر لے لے. اور جب آپ ماں بنے ہیں تو پھر اب آپ نے ایکٹیو ہو جانا ہے. تو یہ چھوٹی سی بات, لیکن سوچے تو یہ بہت بڑی بات ہے. بہت بڑی بات ہے, کیونکہ اس میں آپ کے اپنے بچے کی ٹریننگ ہے. بالکل. لائف ٹائم ٹریننگ ہے. آپ کی اس میں عزت ہے اگر آپ اپنے بچے کو کیا سکھا رہے ہیں, بالکل باہر کے ماحول میں اس کو کیسے اٹھنا بیٹھنا, کیونکہ وہ اگر چھوٹی سی عمر میں یہ چیزیں تمیز سے اور تہذیب سیکھے گا تو وہ آگے جا کے اس کے کام آئے گا. اور ماں کی بھی اس میں پھر تعریف ہے.
जैसे आपने बताया, बिल्कुल तो उसमें माँ की भी माँ तारीफ की भी होती है। तारीफ है। यानी कि वो काफी लोगों ने कहा ना कि हमने तो बहुत कम देखा है कि आप मैट भी साथ लेके जाती साथ हैं, लेके जाती छोटे से प्लास्टिक है। जाहिर है जब बच्चे हाँ। छोटे होते हैं तो आपके मैंने पास कहा उनकी बेबी एज बैग ऐसी होता आई ही हुई है। है कि उन्होंने मेरे हाथ से तो खाना नहीं है, उन्होंने हाँ खुद, और आपके घर में गंद बिखरेगा, तो हाँ, मैंने कहा ये मैं चीजें रखती हूँ और साथ खास ना। तौर पे कारपेट के ऊपर से चीजें बिखरी समेटनी, उसको बहुत साफ मुश्किल करना हो बहुत जाता है, जिस मुश्किल तरह हो जाता है। पाकिस्तान की आबो हवा है, चिड़ियां आ जाती हैं, हाँ, कॉकरोचेज आ जाते हैं, गंद पड़ तो जाता है। जाहिर है हाँ, अगलों ने भी इतनी मेहनत से सफाई की भी सही होती है। बात है। हाँ, तो हमने कहा कि इसी गुड नोट के साथ आजकल बच्चियों के एक टिप दें, क्योंकि हमने ऐसी हाँ बच्चियां बहुत सी ऑब्जर्व की हैं आजकल बिल्कुल। कि वो बिल्कुल अगलों के घर जाके रिलैक्स होकर बैठी हुई होती है कि बस अगला हमारे बच्चे देखे और अपने घर को भी देखे और हमें भी देखे। मेजबान को जाके पागल कर दे। पागल कर दे। बेचारे मेजबान भी दोबारा खानों को हाथ लगाते हैं कि नहीं इन लोगों को नहीं बुलाना। सही बात है। तो इसी गुड नोट के साथ हमें इजाजत दें। हाँ जी, फलक और सितारा को और इजाजत दें। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बेल आइकन प्रेस करें ताकि अगली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिले। जब तक के लिए फलक सितारा को अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।